अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाक़या बयान करने वाला हूँ जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को देखने की ख्वाहिश ज़ाहिर करते हैं। जैसे कि पिछले वीडियो के अंदर मैंने ये बात बताई कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को तूर सीना पे बुलाता है शरीयत देने के लिए, और जो है मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम को जो है छोड़ के वहाँ पर 30 दिन के लिए जाते हैं और फिर जो है कंटिन्यूसली रोज़ा रखते हैं। और जो है 30वें दिन उनको लगता है कि उनकी मुंह से जो है बदबू आ रही है, इसकी वजह से वो कुछ पत्ते चबा देते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला और 10 दिन एक्सटेंड कर देता है रोज़े रखना। तो टोटल 40 डेज़ वहाँ पर रहते हैं और उसके बाद उनको शरीयत मिलती है। इसके दौरान में जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जो है वो बात करते रहते हैं। तो बात जो है असल में ऐसी होती है कि एक पर्दा होता है, एक नूर का पर्दा है, एक रोशनी का पर्दा होता था, जिसके ज़रिए से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मूसा अलैहिस्सलाम हम कलाम होते थे। मगर मूसा अलैहिस्सलाम ने कभी अल्लाह को देखा नहीं था और जो है उनकी ख्वाहिश ज़ाहिर हुई कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को देखें, और उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि ऐ अल्लाह, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि तुम मुझे देख नहीं सकते। मगर मूसा अलैहिस्सलाम की जो है ज़िद थी और उनकी ख्वाहिश थी। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि ये जो पहाड़ है, उस पहाड़ को जो है आप देखो, ये तुम्हारे से ज़्यादा स्ट्रांग है, तुम्हारे से ज़्यादा बड़ा ताकतवर है। इसमें थोड़ी सी तजल्ली मैं डालता हूँ, अगर उस तजल्ली को जो है वो समा सकता है या सह सकता है तो जो है उसके बाद तुम देखने की ख्वाहिश करना। और जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बिल्कुल तजल्ली जो है डालता है तो वो पहाड़ जो है पूरे का पूरा रेज़ा हो जाता है, और जो है ख़ुद मूसा अलैहिस्सलाम जो है बेहोश हो जाते हैं और पहाड़ से जो है लुढ़कते हुए नीचे आके गिर जाते हैं। और फिर जब उनको होश आता है तो मूसा अलैहिस्सलाम जो है तौबा करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं कि उन्होंने जो अल्लाह को देखने की जो ख्वाहिश की वो उनके काबिल नहीं था। ये बात यहाँ पर बताना मैं चाहता हूँ कि इस दुनिया की आँखों से हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बिल्कुल नहीं देख सकते। हाँ, कल क़यामत के दिन जब इंसान को फिर से उठाया जाएगा, फिर जो हिसाब व किताब होगा, और जो शख्स इंसान जन्नत में चला जाएगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको देखने की सलाहियतें अता करेगा, सिर्फ एज ए इनाम अल्लाह को, क्योंकि अल्लाह को देखना भी एक बहुत बड़ा गिफ्ट होगा। तो वो सिर्फ जो लोग नेक लोग होंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे लोगों को अपना दीदार जन्नत में कराएगा। इसके बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं, यानी पूरा जो है तर्जुमा अगर आप पढ़ना चाहते हैं वर्ड बाय वर्ड, तो सूरह अल अराफ है, चैप्टर नंबर 7, आयत नंबर 142 टू 147, इसमें आप पढ़ सकते हैं। मैंने जो बताया वाक़या मैंने शॉर्ट करके बताया है, इसमें आप डिटेल से पढ़ सकते हैं। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है 40 दिन में जो है ये जो तख्तियाँ के ज़रिए से लिख के जो है शरीयत मूसा अलैहिस्सलाम को देता है, अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को इन्फॉर्म करता है कि मैं तुम्हारी जो कौम को तुम पीछे जो छोड़ के आए हो, उनको मैं आजमाइश में डाल चुका हूँ, यानी एक एग्जामिनेशन में वो भटक रहे हैं। तब मूसा अलैहिस्सलाम जो है ज़ाहिर सी बात है पूछते हैं, तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बताता है कि वो लोग तुम्हारे पीछे शिर्क करना शुरू कर दिए। अब मूसा अलैहिस्सलाम को तो गुस्सा आता है और वो जो है अपनी जो तख्तियाँ लेके जो है वो नीचे उतरते हैं, पहाड़ से नीचे उतरते हैं और अपने कौम के पास आके देखते हैं, तो और उनको गुस्सा और बढ़ जाता है, क्योंकि अल्लाह ने इन्फॉर्म करने के बावजूद भी जो उन्होंने जो अपने आँखों से देखा कि वो बछड़े, एक गाय का छोटा सा जो है जो बच्चा होता है, उसका एक स्टैचू बना के था गोल्ड से, और वो उसकी इबादत करते थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम को काफ़ी गुस्सा आ गया था और उन्होंने जो है तख्तियाँ गुस्से से फेंक दी, और फिर जो है हारून अलैहिस्सलाम वहाँ पर खड़े थे और हारून अलैहिस्सलाम की जो है सर के बाल और दाढ़ी वगैरह जो है पकड़ के जो उनको पूछने लगे कि मैंने तुम्हें कफ़ील बनाया था, यानी मैंने तुम्हें कहा था कि इन लोगों को देखभाल कर लेना। वाक़या क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। जब मूसा अलैहिस्सलाम जो है चले जाते हैं अल्लाह के पास शरीयत लेने के लिए, तो मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि आप यहाँ पर जो है इन लोगों की रखवाली करो, इनको देखो ताकि इन्हें गलत ना हो, क्योंकि अभी ये लोग ग़ुलाम थे ज़माने से, और फिर अभी जो है वो निकल के आए हैं फ़िरौन के पास से। तो इन लोगों को अभी जो है, क्योंकि फ़िरौन
کے بارے میں یہ تھا کہ وہ بتوں کی بھی پوجا کرتا تھا، وہ خود کو بھی اپنے آپ کو خدا بولتا تھا، اور کئی قسم کی ان کے پاس تھی. تو یہ لوگ اسی کے اندر ملوث تھے، وہ لوگ صبح و شام اسی کو دیکھتے تھے. تو ان کے اندر ابھی وہ جو توحید ہے، جو ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے، وہ ابھی پختہ نہیں اترا تھا. اب جو ہے ظاہر سی بات ہے، جب وہ وہاں سے آئے تھے تو ان کے پاس فرعون کے کافی زیور بھی تھے. تو جیسے ہی جو ہے دریا نیل پار کر کے آئے، اور فرعون کی پوری قوم جو ہے جیسے ہی دریا نیل میں جو ہے غرق ہو گئی، تو ان کے عورتوں کے پاس اور مردوں کے پاس جو بھی گولڈ تھا، وہ جو خاص کر جو عورتوں کے پاس جو گولڈ تھا، تو وہ کافی ہیوی تھا، بہت زیادہ جو ہے ان کے پاس گولڈ تھا. تب جو ہے اس میں سے ایک شخص تھا جو بنی اسرائیل قوم سے، جس کو سامری کہتے ہیں. تو سامری جو ہے لوگوں کو کہا کہ دیکھو، تمہارا جو یہ ہیوی جو گولڈ تم لے کے چل رہے ہو، پتہ نہیں اور کتنا دور چلنا ہے، بہتر یہ ہے کہ وہ نکال کے مجھے دے دو. تو سارے لوگ جو ہے نکال کے وہ دے دیے تھے، کیونکہ ان لوگوں کے دماغ میں یہ بھی تھا کہ یہ جو مال ہے، یہ جو زیور ہے، وہ ہمارا نہیں ہے، بلکہ فرعون سے ہم نے امانت کے طور پر لیا تھا. اب تو فرعون بھی غرق ہو گیا، اس کی پوری قوم غرق ہو گئی. تو سارے لوگوں نے جو ہے اپنے گولڈ نکال کے سامری کے حوالے کر دی. وہ سامری جو شخص تھا، وہ باقاعدہ پورا جو ہے اس کو گرم کر کے ایک اسٹیچو بنایا، جو گائے کی چھوٹا جو بچڑا ہوتا ہے اس کا جو ہے شیپ کا بنایا. اور جو ہے اس کے اندر جو ہے جب فرعون کو پانی میں جو ہے غرق کر رہے تھے، خاص اس وقت میں حضرت جبریل علیہ السلام تھے، تو اس کے جو گھوڑے ہیں، اس کے گھوڑے کے جو نقش سے تھوڑا سا مٹی اٹھا کے وہ اٹھا کے رکھ لیا تھا، تو بعد میں وہ اس کے منہ میں ڈال دیا تھا، جس کی وجہ سے کچھ آوازیں آتی تھی، جیسا مطلب ریئل میں جیسا بچڑا آواز کرتا ہے، اس طریقے کی آوازیں اس میں آیا کرتی تھی. اب اس نے بچڑا بنا کے سب لوگوں کو کہا کہ دیکھو، موسیٰ کا خدا تو یہاں پر ہے، اور موسیٰ جو ہے کہیں پر پہاڑ کو گئے ہیں خدا کو دیکھنے کے لیے، ملنے کے لیے، شریعت لینے کے لیے. تو بہت سارے لوگ، تقریباً جو ہے آتا ہے کہ 70,000 سے بھی زیادہ لوگ جو ہے بنی اسرائیل کے جو ہے پوجا کرنا شروع کر دیے، اور جو ہے ان کی عبادت کرنا شروع کر دیے. اور وہ خوشی میں جو آواز سنتے تھے، اس کی جو آتی تھی آواز، اس خوشی میں اس کو اٹھا کے جو ہے ڈانس کرتے تھے، یا جو ہے اس کو کہتے تھے کہ دیکھو، موسیٰ تو وہاں پر جو ہے شریعت لینے کے لیے گئے ہیں، خدا تو یہاں پر آیا ہے. تو اس طریقے کی جو باتیں، کیونکہ انہوں نے جیسے ہی فرعون کو غرق ہو کے میدان جو ہے تہ کے اندر جب آ رہے تھے طور سینا کے پاس، تو انہوں نے دیکھا کہ راستے میں بھی کچھ لوگ جو ہے گائے کے بچڑے کی جو ہے اسٹیچوز کی پوجا کر رہے تھے. تبھی انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ اے موسیٰ، آپ ہمیں بھی ایسے ہی خدا کو ارینج کر دیں تاکہ ہم بھی عبادت کریں. تب موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ کتنے جاہل لوگ ہو تم، کہ اللہ کے جو ہے عذاب تم ابھی دیکھے ہیں، اللہ پھر بھی تم ایسی باتیں کرتے ہو، جس میں نے پچھلے ویڈیو کے اندر اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتایا ہے. اب جو ہے موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے جب پتہ چلتا ہے، تب جو ہے وہ اتر کے آتے ہیں، اور پھر جو ہے جو تختیاں جس کے اندر شریعت لکھی رہتی ہے اس کو ڈال دیتے ہیں. اور ہارون علیہ السلام کی اس وجہ سے ڈانٹتے ہیں کہ وہ جو ہے ان کو کہا تھا کہ ان کو دیکھ لیں، مگر ہارون علیہ السلام نے جو ہے کہا کہ مجھے ڈر تھا کہ یہ مجھے قتل کر دے. میں نے منع کیا تھا، باقاعدہ میں نے منع کیا تھا ان کو، بٹ مجھے لگتا تھا کہ یہ لوگ بہت زیادہ کوانٹٹی میں تھے، اور میں اور منع کرتا ہے لوگوں کو تو شاید مجھے ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ قتل کر دیں. اور مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ ان کو دیکھ لینا، مجھے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ مجھے آ کے انفارم کرنا پہاڑ کے پاس. تو دو چیزیں تھیں موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے ایکسپلینیشن کی دیا، اور وہ صحیح تھا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے جو ہے یہیں پر قوم کے پاس رہنے کے لیے ہارون علیہ السلام کو کہا تھا. اور پھر غصے میں انہوں نے پوچھا کہ تم جا کے اطلاع کیوں نہیں کیے تھے، انفارم کیوں نہیں کیے تھے، بٹ انہوں نے کہا کہ آپ نے کہا تھا یہاں پر رہنے کے لیے. تب جو ہے ہارون علیہ السلام اور جو ہے موسیٰ علیہ السلام دونوں مل کے جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں. خاص کر موسیٰ علیہ السلام توبہ کرتے ہیں کہ ہارون علیہ السلام کو بھی معاف کر دیں، کیونکہ ہارون علیہ السلام نے شرک نہیں کیا تھا اور انہیں روکنے کی بھی کوشش کی تھی. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے جو بتوں کی جو پوجا کیے تھے، ایسے لوگوں کی گناہوں کی جو ہے معافی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگوں کو میں معاف نہیں کروں گا، اس دنیا کے اندر بھی ایسے لوگوں کو سزا دوں گا، اور مرنے کے بعد کی جو ہے زندگی میں ایسے لوگوں کو سزا دوں گا. اب یہ جو سامری تھا، اس کو پلٹ کے انہوں نے پوچھا کہ سامری، تو نے کیا کیا، مطلب تو نے کیوں ایسا کام کیا؟ تو اس نے کہا کہ میرا دل نے یہ لگا کہ مجھے دل سے لگا کہ یہ اچھا ہے، اس وجہ سے میں نے کرا. اور میں جو ہے جو فرشتے کے جو گھوڑے کے نقش جو ہے وہاں سے میں مٹی اٹھایا تھا اور اس میں نے ڈالا، یہ مجھے لگا کہ مجھے کرنا چاہیے. تب موسیٰ علیہ السلام نے بددعا دی کہ جو ہے تو زندگی بھر یہ کہتا رہے کہ کوئی مجھے چھوئے نہ، یعنی کوئی مجھے نہ چھوئے، اور مرنے کے بعد تو جو ہے جو زندگی کے اندر جو عذاب ہے وہ تو تمہیں ہو کے رہے گا. اگر اس کے بارے میں اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں
تو پوری تفسیر کے ساتھ سورہ الاعراف ہے چیپٹر نمبر 7 آیت نمبر 148 154 سے تک کمپلیٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے بارے میں ڈسکس کیا ہے. آپ ضرور اس کو آپ پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ ترجمہ کے ساتھ. اب جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے جو سامری جو بچڑا بناتا ہے اس کے سامنے اور قوم کے سامنے اس کو جو ہے پھر آگ میں ڈال کے اس کو جو ہے جلا دیتے ہیں اور یہ پروف کرتے ہیں کہ یہ جو بچڑا ہے تمہیں نہ کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے. اللہ بھی قرآن میں یہی پوچھتا ہے کہ یہ لوگ بچڑے کی پوجا کر رہے ہیں حالانکہ وہ ان کی بات سنتا نہیں ہے اور ان کو گائیڈ بھی نہیں کرتا ہے. یہ پچھلی جو آیتوں کا ریفرنس دیا اس کے اندر میں نے بتایا ہے, اس کو آپ پڑھیے انشاءاللہ تعالیٰ. اسی طریقے سے جو ہے جو بچڑے کی عبادت کرنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو توبہ قبول نہیں کی, اس کے بارے میں اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو سورہ البقرہ ہے چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 54 کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو ہے ایک واقعہ آتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا کہ موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں بنی اسرائیل قوم میں ایک شخص جو ہے مطلب جو ہے مر جاتا ہے. ایک شخص جو ہے جو بڑا ہوتا ہے اور بہت مالدار شخص ہوتا ہے, اس کے کافی جو ہے بیٹے اور بیٹے کے بیٹے وغیرہ ہوتے ہیں, بھتیجے وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں. اس میں جو ہے سڈن اس کی کوئی قتل کر دیتا ہے اس کو. تب جو ہے اس میں سے اس کا جو مطلب خاص جو شخص ہوتا ہے وہ رونے لگتا ہے اور جو ہے کہتا ہے کہ میں جو ہے میرے چاچا جو ہیں وہ مر گئے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس طریقے سے جو ہے وہ روتا رہتا ہے. تو کہتا ہے کہ مجھے قصاص چاہیے. قصاص کے معنی جو ہے مجھے اس کا بدلہ چاہیے. تب جو ہے سارے لوگ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاتے پوچھتے ہیں کہ ان کے چاچا کو کس نے قتل کیا, حالانکہ وہی جو شخص ہوتا ہے اپنے چاچا کو قتل کرتا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پوچھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کو کہیں کہ ایک گائے جو ہے لائیں اور اس کو ذبح کریں, اور ذبح کرنے کے بعد جو ہے اس کا جو گوشت اس مردے پہ ماریں تو وہ مردہ خود اٹھ کے کہے گا کہ اس کو کس نے قتل کیا تھا. جب موسیٰ علیہ السلام یہ بات ان کو بتائی تو وہ لوگ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ اے موسیٰ کیا آپ ہمیں جو ہے مذاق کرتے ہو. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ مذاق کرنے سے, یہ اللہ کا حکم ہے جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھے دیا ہے. اب وہ جو شخص تھے, حالانکہ اگر کوئی بھی وہ گائے لے کے اگر ذبح کر کے وہ کر دیتے جو ہے گوشت مار دیتے تو وہ زندہ ہو کے بول دیتا, مگر یہ جو لوگ ہیں جان بوجھ کے جو ہے کوسچنس کرنے لگے کہ اس کا جو ہے کلر کیسا ہونا چاہیے, وہ کیسا ہونا چاہیے. اس کے بارے میں اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو سورہ البقرہ ہے چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 67-73 کے اندر جو ہے کافی ڈیٹیل سے آپ پڑھ سکتے ہیں. تھوڑا سا میں آپ کو پڑھ کے جو ہے سناؤں گا کہ گائے کے بارے میں انہوں نے کہا کہ گائے کیسا ہونا چاہیے. اس میں جو ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ فرماتا ہے کہ وہ گائے کام میں لگی نہ ہو, انہیں وہ کام نہیں کرنا چاہیے بلکہ جو ہے وہ جیسا پٹ ہوتا ہے پالنا ہے ایسی, نہ تو زمین جوتتی ہو اور نہ کھیتی کو پانی دیتی ہو, کسی قسم کا اسے کام نہ لیا ہو, اس میں کسی قسم کا داغ نہ ہو, انہیں کسی بھی قسم کا عیب اس کے اندر نہیں ہونا چاہیے. کہنے لگے اب تم سب باتیں دوست. اس کے پہلے جو ہے کلر کے بارے میں ذکر کیا کہ کلر کیسا ہونا چاہیے, جیسا بعد میں انہوں نے فرمایا کہ جو ہے کلر جو ہے رنگ گہرا زرد ہونا چاہیے. حالانکہ جو ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نہیں چاہتا تھا, بٹ یہ جب کوسچنس کو جو ہے بار بار بیکار کے کوسچنس کرنے لگے تو وہ اور بھی زیادہ مشکلات ہو گئے. اللہ خود فرماتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے قربانی کرنے نہیں تھے, کیونکہ یہ جو ایسی گائیں جو ان کو ملی بڑی مشکل سے ملی اور بہت زیادہ دام میں ملی. تو جو ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ کوئی بھی گائے کو لا کے قربانی کر دیتے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتا دیتا. ٹھیک ہے, انہوں نے جو ہے قربانی کی اور گوشت مارا تو وہ جو مردہ زندہ ہوا اور زندہ ہو کے اس نے بول دیا. حدیث کے اندر آتا ہے, تفسیر کے اندر آتا ہے کہ جب وہ زندہ ہوا مردہ تو خون بھی جو ہے اس کے جسم سے جو ہے وہ نکل رہا تھا. اس نے کہا کہ میرا جو بھتیجا ہے اس نے جو ہے یہ جو ہے مجھے مارا ہے. تو اس نے بولتا ہے اور پھر وہ مر جاتا ہے واپس. تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم ایسے ہی جو ہے کل قیامت کے دن میں لوگوں کو زندہ کریں گے. تو ظاہر سی بات ہے یہ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور پڑھیے, اس میں کافی ڈیٹیل سے اللہ سبحانہ وتعالی نے بتایا ہے. اس کے علاوہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا واقعہ, یہ بھی جو ہے میں نے آپ کو پچھلے واقعے کے اندر اگر آپ میرا دیکھیں گے ویڈیو جو اسٹوری آف پروفٹ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام, اس میں نے کمپلیٹ ویڈیو بنائی ہے تقریباً 12 منٹ کی, آپ اس کو بھی دیکھیں. تو اس کے بعد وہ واقعہ آتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اس سے بھی انشاءاللہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کافی لمبا واقعہ ہے.
تو इंशाल्लाह मैंने कम से कम अभी तक 7 वीडियो बनाए, अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि शॉर्ट में आपको बताते हुए जो है मूसा अलैहिस्सलाम की जो वीडियोस जो है मैं कंप्लीट करूँ। इसके बाद इंशाल्लाह ताला जो मूसा अलैहिस्सलाम का एक वाक़या जो है बच गया है, वो ये है कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है एक मरतबा जब शरीयत लेने के लिए जाते हैं, अल्लाह से बात करते हैं, तो ये जो लोग हैं मतलब जो है जो बिल्कुल अच्छे लोग होते हैं, जो साले लोग हैं, वो तकरीबन 70 लोगों को सेलेक्ट करते हैं और वो कहते हैं कि हमें अल्लाह को देखना है, अल्लाह से जो है हम मिलना है। पहले वो कहते हैं कि हम चाहते हैं कि अब अल्लाह से बात करते हुए हम सुने। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है जो 70 लोगों को जो है हुक्म देता है कि जो मूसा अलैहिस्सलाम 70 लोगों को लेते हैं नहला के, गुस्ल वगैरह करके, वो 70 लोगों को जो है वो पहाड़ के ऊपर लेके जाते हैं और फिर अल्लाह के परमिशन से ही लेके जाते हैं, क्योंकि विदाउट परमिशन ना खुद मूसा अलैहिस्सलाम भी वहाँ पर नहीं जाते हैं तूर सीना पे। जब अल्लाह बुलाता है उसी वक्त जो है वो जाते हैं। अब मूसा अलैहिस्सलाम जो है जब ये लोग ज़िद करते हैं तो इनको नहला के तौबा इस्तग़फ़ार करके जो भी है वो लेके जाते हैं और फिर जो है ये अल्लाह से जो है जब बात करते हैं तो एक क्लाउड आता है। वो क्लाउड जो है कंप्लीट मूसा अलैहिस्सलाम को और उनके लोगों को घेर लेते हैं वो क्लाउड से कंप्लीट। अब क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम के भी चेहरा जब अल्लाह से बात करते हैं तो इतना रोशन हो जाता है कि वो लोग उनकी आंखों से देख नहीं सकते थे, तो सारे के सारे लोग सजदे में गिर जाते हैं, 70 के 70 भी सजदे में गिर जाते हैं। वो सिर्फ कान से सुनते रहते हैं कि अल्लाह की जो है कन्वर्सेशन जो हो रहा है वो सुनते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम की और अल्लाह के कन्वर्सेशन वो सुनते हैं। उसके बाद जो है, हालांकि इतना ही कहा था, उसके बाद फिर वो कन्वर्सेशन हो जाता है, क्लाउड हट जाते हैं, तो वो जिद करते हैं कि ऐ मूसा, हम अल्लाह को अपने आंखों से देखना चाहते हैं, तभी हम अल्लाह को मानेंगे। अल्लाह को गुस्सा आता है और जो है एक ज़लज़ला आता है और जो है उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है पकड़ लेता है। उसके बाद जो है मूसा अलैहिस्सलाम जो है तौबा करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं। उन्होंने जो गलत काम किया है, उन्होंने जो अल्लाह को देखने की जो जुर्रत जिसको कहते हैं कि वो जानबूझ के उन्होंने कहा कि हम अल्लाह को देखेंगे तभी मानेंगे, तो वो जो है उसके बाद तौबा इस्तग़फ़ार करते हैं। वो वाक़या आता है, उसके बारे में भी आप इंशाअल्लाह ताला पढ़िए। उसके बाद क्या होता है कि शरीयत लेके जब वो कौम के पास आते हैं तो जो है कौम को जो है देने के लिए जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह की शरीयत है, अल्लाह ने ये कहा कि ये काम करना है या नहीं करना है। तो बनी इस्राइल कौम ने कहा कि आप हमें जो है क्लियर तरीके से जो है बताइए कि इसके अंदर अगर हम आसान चीज़ें होंगी तो वो आसान चीज़ें हम उनसे ले लेंगे, अगर वो बड़ी मुश्किल चीज़ें होंगी तो हम जो है उसको अवॉइड कर देंगे। तो सडनली क्या हुआ कि एक पहाड़ जो है उनके ऊपर आके ठहर गया कि अब मान रहे हो कि नहीं मान रहे हो, इस तरीके का जो है एक सिचुएशन था वहाँ पर। तो ये लोग खौफ की वजह से वो शरीयत को जो है वो ले चुके थे और तौबा के तौर पर इमीडिएटली सारे लोग गिर गए और जो है सजदा करते हुए जो है कोहनियों के ज़रिए से फिर वो पहाड़ को भी देख रहे थे वो लोग। यानी मूसा अलैहिस्सलाम जो है शरीयत देने के बावजूद भी उसको कंप्लीट लेने के लिए तैयार नहीं थी ये कौम, बनी इसराइल कौम, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमाता है कि जो बनी इसराइल कौम है बहुत ज़्यादा जो है गुनाहों में, बहुत ज़्यादा जो है प्रॉफिट्स को क़त्ल करने में बहुत आगे है। तकरीबन 70 से भी ज़्यादा जो है प्रॉफिट्स को इन्होंने जो है क़त्ल किया है बनी इसराइल कौम बाद में चल के। तो खैर ये जो वाक़या है वो उसी वक्त आता है। आज भी यहूदियों के अंदर वही चीज़ें हैं कि जब वो तौबा करते हैं तो उनके पास वैसे ही सजदा है कि वो जब वो सजदा करते हैं तो कोहनियों की तरफ फिर आसमान को देखते हैं, तो इसी वजह से वो कन्वर्सेशन का। और जो है जो लोग सामरी के साथ में जो इबादत करते हैं तो उनको भी तकरीबन जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है कि हुक्म देता है कि ऐसे लोगों को जो है क़त्ल कर दें जो भी लोग अल्लाह से शिर्क किए थे। तो उन्हीं में से लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक धुंधलापन लाता है एक दिन के लिए और उन्हीं के लोग जो है सारे जो लोग तकरीबन जो शरीयत जो है माने बगैर अल्लाह से शिर्क किए थे ऐसे लोगों को क़त्ल कर देते हैं। तो ये भी वाक़या उसी बात आता है। उसके बाद जो मन्ने सलवा का जो वाक़या आता है वादी तह में, ये जो लोग जो है गुनाहों की वजह से वादी तह में तकरीबन जो है 40 साल रहते हैं, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हुक्म देता है कि जो है बैतुल मुक़द्दस को फ़तह करें, उसके दरमियान में 3 जो है कौम होती हैं जिनसे लड़ना होता है। तो ये जो कौम कहते हैं कि आप और अल्लाह लड़े, यानी रसूल और अल्लाह लड़े, ये मैंने पूरा पिछली वीडियो के अंदर बता दिया है। तो ये भी मन और सलवा का वाक़या यहीं पर आता है। तो उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम को जो है जब मौत आती है तो फरिश्ता आता है और जो है मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उसको मार देते हैं। तफसीर के अंदर आता है और हदीस के अंदर भी आता है कि फरिश्ते की आंख टूट जाती है, तो फरिश्ता जाता है और जो है अल्लाह से कहते हैं कि ये मरना नहीं चाहते। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला बोलता है कि तुम जो है
गाय के जो है उसके ऊपर जितना हाथ रख के जितने बाल हैं उतने अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर तुम्हें जो है एज दे देगा, एक्सटेंड कर देगा। तब मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि उसके बाद क्या होगा? तो उसके बाद फिर मौत आ गई। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ठीक है, मुझे अभी मौत दे दीजिए, मैं अभी मर जाता हूँ, मुझे ऐसे नहीं चाहिए। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से एक दुआ करते हैं कि आय अल्लाह, मेरी ख्वाहिश थी कि मेरे जो है इसमें बैतुल मुक़द्दस जो है वो फ़तह हो जाए, वहाँ तक हम पहुँच जाए। खैर के जो है हरम या बैतुल मुक़द्दस है उसके करीब मुझे मौत दे देना, यानी इतना करीब कि जो है अगर मैं पत्थर फेंकूं तो वहाँ पर गिर जाए। तो वैसे ही जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको मौत देता है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज को तशरीफ़ लेके जाते हैं, यानी मक्का से बैतुल मुक़द्दस जाते हैं, तो रास्ते में बैतुल मुक़द्दस से पहले अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वहाँ पर एक सुर्ख टेला है, वहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम जो है अपने ख़बर में खड़े होके नमाज पढ़ रहे थे। उसकी अल्लाह के रसूल की हदीस है। तो इंशाल्लाह ये जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बहुत लंबा वाक़या है, तो इंशाल्लाह मैंने कोशिश की है कि शॉर्ट तरीके से जो है आपको बात बताऊं, ताकि जो है एक पूरा सीक्वेंस पता चल जाए कि कौन से वाक़े के बाद कौन सा वाक़या आता है। क्योंकि आज की जो जनरेशन है बहुत मुश्किल से किताबें पढ़ती है, बहुत मुश्किल से तफासिर पढ़ती है, बहुत मुश्किल से प्रॉफिट्स स्टोरीज़ पढ़ती है। तो मैं चाहता हूँ कि एक ऐसा वीडियो बनाऊँ ताकि आपको आसानी से बातें समझ में आए। यहाँ तक मूसा अलैहिस्सलाम के छोटे शॉर्ट वाक़यात मैंने बताए हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसको ज़रूर कबूल फरमाए और अल्हम्दुलिल्लाह जो है इसको और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को भी फ़ायदा हो। इंशाअल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा नेक्स्ट एक प्रॉफिट स्टोरी के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।